और अल्लाह की बारगाह में उसकी कलाम का हदिया पेश करें। अब इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ अल्लाह के बाबरकत नाम से किया जाता है। हमारे बेटे, छोटे बेटे सेंट्रल मॉडल स्कूल के मेहताब तशरीफ़ ले आए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनि वज़्ज़ैतून वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। वत्तीनि वज़्ज़ैतून वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العلي العظيم. जज़ाकल्लाह। हदिया नात पेश करने के लिए मैं अपने बेटे, अपने स्टूडेंट मोहम्मद से गुजारिश करूंगा। अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह। ज़मी ज़मा ज़मन ज़मन कली कली चमन चमन ज़ुबां ज़ुबां सुख़दशाह। अल्लाह बादशाह इब्तिदा तू इंतहाई इंतहा फना नहीं फ़कत बका तू ही मेरा खुदा। अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह। तू हर तरफ तू गो बगो तू पर्दे में तू रूबरू। तू हर तरफ तू गो बगो तू पर्दे में भी रूबरू। तू ही मेरा खुदा। अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह, अल्लाह बादशाह। अब मैं आज के दिन के हवाले से निस्बत से मिली नगमा पेश करने के लिए हसन रज़ा, अपने स्टूडेंट हसन रज़ा से गुजारिश करूँगा बेटे आएँ और कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए मिली नगमा पेश करें। वतन ये अकीदत
نثار کر دوں میرے وطن، میرے وطن، میرے وطن میرے بس میں ہو تو تیری حفاظت کروں میں سے، میرے وطن میرے بس میں ہو تو تیری حفاظت کروں ویسے، فضا سے تجھ کو بچا کے رکھوں، بار تجھ پہ نثار کر دوں، فضا سے تجھ کو بچا کے رکھوں، بار تجھ پہ وطن، میرے وطن میرے بس میں ہو تو تیری حفاظت کروں میں سے، میرے وطن میرے بس میں ہو تو تیری حفاظت کروں میں سے، فضا سے تجھ کو بچا کے رکھوں، بار تجھ پہ نثار کر دوں، فضا سے تجھ کو بچا کے رکھوں، بار تجھ پہ نثار کر دوں، میرے وطن، میرے وطن۔ کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی۔ آج کے دن یوم سیاہ کے حوالے سے میں ٹیچر کمیونٹی کی نمائندگی کرتے ہوئے سینٹرل ماڈل اسکول کے ٹیچر سمیلا ملک صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ جناب سمیلا۔